बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी मेरे मोहतरम नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बाबर सिद्दीक छापा अपने वर्ल्ड वाइज न्यूज़ चैनल के साथ और फेसबुक पेज के साथ। बराए मेहरबानी आपके तआवुन का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप हमें पजीराई जो है वो बख्शते हैं और इसे सब्सक्राइब भी करते हैं, कमेंट्स भी देते हैं और इसके साथ शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है हमारे साथ जुड़ सकें। तो आज हम आपके लिए एक ऐसी स्टोरी जो है वो लेके आए हैं जो इस वक्त जो है वो मीडिया की जीनत बनी हुई है और मीडिया में वो चारों तरफ जो है वो एक ऐसा स्केच जो है वो इख्तियार करती जा रही है कि आप देखें कि एक हिंदू लड़की और उसकी पबजी जो है वो खेल रही थी और पबजी में उसकी दोस्ती हुई, सीमा उसका नाम है और इधर कराची में से उससे उनका ताल्लुक़ है और वो मुसलमान थी और मुसलमान होने के बाद चार बच्चे जो है उसने पैदा किए और उसके वतन से 4 बच्चे पैदा हुए और यहाँ से वो कैसे गायब हुई और गायब होने के बाद नेपाल चली गई। नेपाल से जो वो इंडिया पहुँची और इंडिया में उसके साथ जो है वो उसने क्या किया। अब जो है हमारी गवर्नमेंट जो है वो क्या करना चाहिए, सफारती ताल्लुकात को क्या करना चाहिए, क्योंकि वो बच्चे जो 4 थे वो है तो मुसलमान, बायोलॉजिकली तौर पर उनको हिंदू जो है, आप तो हिंदू बन गई, आप तो उसने सारा कुछ कर लिया, लेकिन वो उनको हिंदू जो है वो बनाया जा रहा है। एक ऐसा मज़हब जो इस्लाम है जो सबको जो है वो तहफ़्फ़ुज़ देता है और इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है और इसमें औरत और हर चीज़ का एक कानून जो है वो तयन है। तो अगर इसको सही तरीके से देखा जाए तो इसमें कोई शक नहीं है कि तमाम मज़ाहिब जो हैं उससे बरतर इस्लाम का मज़हब है जो अमन है, अमन पसंदी का जो मज़हब है। तो इस सिलसिले में ये जो है कि एक लड़की है, लड़की कह लें कि औरत है कि वो जो है वो एक पबजी पर खेल रहे एक बंदे के साथ जो है उसका इश्क पेचा जो है वो लड़ गया और पाकिस्तान की लड़की जिसने जो है पबजी पर इश्क रचाया और अब भारत की जेल से अपने 4 बच्चों के साथ इंडिया जो है वो चली गई है। जेल में बंद थी और अब बाहर आ गई है। उसने ऐसी ऐसी बातें की हैं कि जो आपको विरता हैरत में डाल देंगी। उसने कहा है कि पहले मैं गंगा नहाऊंगी और अपने बच्चों के नाम में हिंदुओं वाले रख दिए हैं, जो उसने अपने बच्चों के नाम जो है वो रखे हैं वो हैं परामेका, राज, परी और मुन्नी, नाम रखे हैं उसने अपने बच्चों के। और उसने बयान दिया है कि आप अंदाज़ा कीजिए कि जिसे मुसलमान कहते हैं कि जैसे हज करके जो है कि आदमी जो है वो ऐसे हो जाता है जैसे आज ही पैदा हुआ हो, कि गुनाहों से पाक हो जाता है और अल्लाह ताला के हुजूर जो है पेश करके सजदा रेज़ होकर अपने गुनाहों की बख्शिश जो है वो करवाता है, अपने गुनाहों की मग़फ़िरत जो है वो मांगता है। तो इसी तरह जो है वो हिंदू लोग जो हैं, हिंदू धर्म को जो है वो ये कहते हैं कि गंगा नहाएंगे तो सारे हमारे पाप जो है वो धुल जाते हैं। पाकिस्तान से इस पर लान तान जो है उस औरत पर जारी है और उसने इतना प्यारा मज़हब छोड़कर जो है वो धाने जो है हिंदू धर्म जो है उसको इख्तियार कर लिया है। अब उसको जेल नक्सर से जो है नेपाल में थी वहाँ से रिहाई मिली है और नेपाल का एक ऐसा इलाका पोर्ट और वो 15,000 जो है वो नेपाली यानी उनकी नेपाली करेंसी जो है वो देकर 15,000 रुपये टिकट करवा कर जो है वो दिल्ली पहुंच गई और कहती है कि नेपाल में तो मुझे किसी ने पूछा तक नहीं है और इंडिया ने भी हमें किसी ने पूछा तक नहीं है कि आप कौन हैं। और मैंने अपने पति का नाम सचिन बताया है जिससे उसने वहाँ पर जो है वो शादी की है। तो अब वो वहाँ जो है वो पहुँच गई है इंडिया में यानी भारत में। क्या इंडिया में तो सिक्योरिटी इतनी कमज़ोर है कि वो सब कुछ क्रॉस कर गई और उसने अपने बच्चों के नाम भी बता दिए। अब जब उसने कहा कि मैं पाकिस्तान से आई हूँ तो पूरे मुल्क में जो है वो कोहराम मचा हुआ है, उसे थप्पड़ भी मारे गए और उसके बंदे को भी मारा गया और तमाम इंटेलिजेंस इदारे जो हैं उसके खामद को भी जो है वो उन्होंने टार्चर किया, जो वहाँ पर जो पबजी पे उसका आशिक था और उससे तमाम मोबाइल्स भी ले लिए गए, इससे इसका मेकअप का सामान तक भी ले लिया। और ये वाक़या अब रिपोर्ट हो रहा है इसे 10 मई से इसने पाकिस्तान से सफ़र शुरू किया था, यानी 10 मई से। इसके साहब शौहर का नाम जो है वो ग़ुलाम हैदर है। वो इसकी सारी जायदाद जो है मकान जो है वो बेचकर यहाँ से फ़रार हो गई
اور وہ یعنی پاکستان نے اسے جاسوسی کے لیے تو نہیں بھیجا، یعنی ان کی انٹیلیجنس ایجنسیاں جو ہیں وہ یہ سوچ رہی ہیں، وہ تو کبوتر سے ڈر جاتی ہیں کہ کبوتر کے اگر ان کی چھت پہ جا کے بیٹھ جائے تو وہ ڈر جاتی ہیں کہ یہ جاسوسی جو ہے وہ کرنے کے لیے آیا ہے. تو ان کی ایجنسیاں جو ہیں وہ کہتی ہیں کہ جاسوسی تو نہیں، اس کے آلے لگے ہوئے کہ جاسوسی کرنے آئی. 13 مئی کو یہ انڈیا پہنچ چکی تھی اور وہاں جا کر روپوش ہو چکی تھی، یعنی پتہ نہیں کتنی دیر روپوش رہتی. نیپال میں مندر میں جا کر اس نے وہاں پر شادی بھی کر لی ہوئی ہے. اب کسی نے جو ہے وہاں پر یہ ازدواجی حیثیت میں رہنے لگ گئی ہے اور بچوں سمیت جو ہے وہ رہنے لگی ہے. اب اس کو کسی نے مشورہ دیا کہ آپ وکیل کرو اور وکیل کے پاس جو اپنا کیس جو ہے وہ لے کر جاؤ، کیونکہ یہ اس میں جو ہے زبان بھی رچ بس گئی وہ، اور زبان سے بھی اس کا جو ہے وہ اندازہ ہو رہا ہے کہ وہ زبان بھی وہاں کی وہ بول رہی ہے. تو اس سلسلہ میں یہ سارا سلسلہ جو ہے وہ آج کل جو ہے وہ ایشو بنا ہوا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ ہندی طرز پر بولتی ہے. وکیل نے پولیس کو اطلاع کر دی، یعنی جب وکیل کے پاس گئی تو وکیل صاحب نے جو ہے وہ اس کی اطلاع کر دی اور یہ پکڑی گئی، یعنی پولیس نے اس کو پکڑ لیا. نہ جانے کتنی دیر وہاں رہتی اور پتہ نہ چلتا. بچوں کا باپ یعنی بیولوجیکلی جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ اس کو پاکستان بھیج دو. دنیا کا کوئی قانون جو ہے وہ اجازت نہیں دیتا کہ باپ کی اجازت کے بغیر جو ہے، یعنی باپ کی اجازت کے بغیر جو کسی کا مذہب جو تبدیل کیا جائے. اگر مذہب جو ہے کسی کراس مذہب میں شادی بھی ہو جاتی ہے، فرض کریں مسلمان کی کرسچین میں یا کرسچین کی مسلمان میں، تو مذہب جو ہے بچوں کا نام جو ہے وہ باپ کے نام پر ہی لکھا جاتا ہے. تو بچوں کا نام اس نے ہندی میں رکھ لیا ہے، یہاں کو اور تھا اور ہندی میں وہاں پر نام جو ہے وہ رکھ لیا ہے. وہ ابھی تک مسلمان ہے. اگر انڈیا کے لوگ اور حکومت بھارت اگر کردار ادا کرے تو یہ بچے پاکستان آ سکتے ہیں. اور وہ یہ کہہ رہی ہے کہ اگر میں پاکستان گئی تو میرے بچوں اور مجھے جان سے مار دیا جائے گا. حالانکہ پتہ ہے کہ اصل باپ تو مسلمان ہے اور نام نہاد باپ جو اس کا عاشق ہے وہ اس نے باپ بنا دیا ہے، یعنی خود ساختہ جو ہے باپ بنایا ہے. وہ بچوں کے ساتھ زیادتی ہے. جب اس سے سوال کیا گیا کہ شادی تو پہلی بھی آپ کی لو میرج تھی، تو اس نے کہا کہ وہ میں مجبوری اور میری زبردستی جو ہے وہ شادی تھی اور بچے جو ہے ویسے پیدا ہو گئے. اور کہتا تھا کہ وہ بچوں کو تھوڑے بہت جو ہے وہ پیسے دیتا تھا، حالانکہ وہ سعودیہ میں ہے اور وہ پردیش جو ہے وہ کس سلسلے میں جو ہے وہ کاٹ رہا ہے، وہ انہی کے لیے کاٹ رہا تھا. اور کہتی ہے کہ میں اب بھی پب جی کھیلتی ہوں اور انڈیا کی بہت سارے لوگوں کے ساتھ میں کھیلتی ہوں. میں مودی سے بڑی جو ہے وہ ایک فلم ہے غدر، اور یہ نظر آ رہی ہے آپ کو غدر فلم کی میں بہت جو ہے وہ متاثر ہوں، بڑی انسپائر ہوں. اپنے بچوں کو جو ہے ہندو بنانا چاہتی ہے. ہمیں اپنی حکومت سے اپیل ہے اور وہاں پر رہنے والے مسلمان جو ہے ان سے ہم اپیل کرتے ہیں کہ اس میں اپنا اپنا کردار جو ہے وہ ادا کریں اور اسے ایسا کرنے سے روکا جائے اور کردار ادا کیا جائے. انڈیا کی کہ مسلمان جو ہیں وہ بھی اس میں کردار ادا کریں اور سفارتی تعلقات جو ہیں وہ برے کار جو ہے وہ لا کر ان بچوں کو اس مذہب سے اس مذہب میں جانے کے لیے حتر وسا جو ہے وہ کوشش کی جائے. وہ تو چھوڑ دیں، وہ تو ہو گیا نا، وہ تو چلے گی. اس کے عشق کا بھوت جو ہے وہ اس کے سوار ہے. اب یعنی وہ یہ کہتی ہے کہ 2002 میں جو وہ پیدا ہوئی اور اس کی عمر جو ہے وہ 21 سال ہے. یہ بھی جھوٹ ہے. اس کے شناختی کارڈ کے مطابق جو ہے یہ جو ہے سارا وہ ایک ایسے بیانات دے رہی ہے کہ یہ آج کل جو ہے کہ معمہ بنا ہوا ہے اور اس کو جو ہے وہ یہ جو ہے